नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हाँ मेरी प्यारी बहनों और बेटियों, कैसे हो आप सब? चलिए आज तजवीद का लेसन हम लेते हैं। हाँ इंशाअल्लाह। आज क्या है देखें, आज हमारा तजवीद का रूल्स है नून साकिन यानी सुकून के साथ, जज़म के साथ वाला नून और तनवीन, यानी उसका नाम है नून साकिन और तनवीन के अहकाम। ठीक है, तो जब नून साकिन को कोई भी लफ्ज़ में हो, यानी नून पर साकिन हो कुरान मजीद में, तो तब या फिर जब कोई भी लफ्ज़ के आखिर में तनवीन हो, कोई भी तनवीन, दो ज़बर, दो ज़ेर, दो पेश, दो तनवीन फ़त्ता, तनवीन कसरा, तनवीन दम्मा, जो भी हो, तो इसके पढ़ने के तजवीद में अहकाम हैं, यानी रूल्स आए हैं। ठीक है, तो नून, पहले तो नून इटसेल्फ क्या है, एक गुन्ने का यानी गुन्ना यानी नाक में से निकलने वाला हुरूफ है ना। ठीक है, तो नून साकिन और तनवीन ये दोनों के अहकाम एक जैसे इसलिए है कि देखें, नून पर सुकून साकिन है, जज़म है, तो तनवीन के साउंड में जैसे दो ज़बर अन है ना, तो नून साकिन आया ना यहाँ पे, देखें अन, हाँ, फिर दो ज़ेर इन, नून साकिन आया। ठीक है, और दो पेश उन, हाँ, तो नून साकिन आया। इसीलिए नून साकिन और तनवीन ये दोनों के अहकाम एक जैसे हैं। ठीक है, दोनों में से कोई भी आए लफ्ज़ में, हुरूफ वर्ड में, तो उसके क्या अहकाम आएंगे वो हम आगे बताते हैं, दोनों के सेम होंगे। ठीक है, तो इसमें भी जैसे अन इन उनमें भी नून साकिन होता है। ठीक है, तो ये जो अहकाम है ना नून साकिन और तनवीन के, ये बहुत इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि कुरान मजीद के बहुत सारे लफ्ज़ों में ये अप्लाई होता है। तो होता है तो कब नून साकिन को नाक से पढ़ना या कितना लंबा करके पढ़ना, गुन्ना करना या नहीं करना, ये सारे इन अहकाम में पता चलता है। ठीक है, तो नून साकिन और तनवीन को पढ़ने के 4 अहकाम हैं। हाँ, 4 अहकाम हैं। तो पहला अहकाम का नाम है इज़हार हल्की, फिर इदगाम, इक़लाब और इख़फ़ा। ठीक है, ये 4 अहकाम हैं। अब ये 4 अहकाम है, आपको इंशाल्लाह नोट्स मिलेंगे, आप डरे नहीं, पहले हम सीखें कि क्या हम बताना चाह रहे हैं। ठीक है, ये रूल्स क्या है। तो आज हम सबसे पहले उसका जो रूल है नून साकिन और तनवीन का पहला रूल क्या है, हम आज इसको क्या सीखेंगे, इज़हार हल्की। क्या नाम है, इज़हार हल्की। हाँ, ठीक है, तो पहले तो देखिए इज़हार का माना क्या है। इज़हार का माना है ज़ाहिर करना, साफ क्लियर पढ़ना होता है। ठीक है, तो पहले इसका डेफिनेशन देखेंगे कि हुरूफ हल्की क्या है। 6 आपको पहले भी बताया चुका है कि जो हल्की मतलब हलक, देखिए हलक से निकलने वाले हुरूफ, थ्रोट से निकलने वाले हुरूफ कौन से हैं, हमज़ा यानी अलिफ, हा, आइन, हा, गैन, खा, ये आपको पता है, हमने पहले भी आपको मखारिज में बताए थे। हमज़ा यानी अलिफ, अब अलिफ भी यहाँ लिख सकते हैं, हमज़ा अलिफ यानी, और हा चश्मे वाला हा या गोल हा भी हो सकता है। ठीक है, आइन, हा, गैन, खा, 6 हुरूफ हो गए ना, 1 2 3 4 5 6। ठीक है, तो जब नून साकिन या नून सुकून वाला हो, जज़म वाला हो, और तनवीन के कोई भी तनवीन हो, तनवीन फिर कोई भी हो, उसके बाद इन 6 हुरूफ में से हुरूफ हल्की यानी हमज़ा, हा, आइन, हा, गैन, खा में से कोई भी हुरूफ आए, यानी उसके बाद देखना, हमको किसके बाद देखना है, नून साकिन के बाद देखना है फ़ौरन। उसके बाद फ़ौरन जो हुरूफ होगा ना, जो लेटर होगा, नून साकिन का लेटर और तनवीन के बाद के लेटर को देखना है। ठीक है, तो नून साकिन और तनवीन को पूरी तरह ज़ाहिर से पढ़ना है या ज़ाहिर करना है, नून के साउंड को
نون کے ساؤنڈ کو بہت اچھی طرح پڑھنا ہے، یعنی نون کی آواز صاف کلیئر طریقے سے پڑھنا ہے، بغیر گناہ کیے پڑھنا ہے، تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ اظہار حلقی کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ چلے اب اس کے ایگزامپل دیکھیں گے، آپ ایگزامپل دیکھیں گے نا تو آپ کو پتہ چلے گا، ٹھیک ہے۔ ابھی دیکھیں حمزہ یعنی الف، الف والے میں کیا ہے دیکھیں، من آمن، ہاں، تو اب یہ نون ساکن آیا، ٹھیک ہے، نون پر سکون آیا، ہاں، اب جب نون پہ سکون آیا تو ہم نون کو ذرا بھی گننا، ناک کی وجہ سے تو ناک کا حروف ہے، لیکن ہم اس کو ایک دم کلیئر پڑھیں گے، من آمن، نون صاف پڑھیں گے، اظہار ہوگا، من آمن۔ دیکھیں دوسرا، اچھا یہ ایک لفظ، یہ ابھی دو حروف کے بیچ میں آیا ہے اظہار، ہاں یہاں اظہار ہو رہا ہے تو اسے اظہار حلقی کہیں گے۔ اب یہاں ایک حرف میں بھی، ایک کلمہ یعنی ون ورڈ میں بھی ہو سکتا ہے، انہارو، ہاں، نون سکون ہوا، اس کے بعد ہا آیا، دیکھیں چشمے والا ہا، ہاں دیکھیں، تو انہارون، ان پہ میں بالکل کوئی بھی اس کو کھینچوں گی نہیں، صاف پڑھوں گی، انہارون، جلدی سے گزروں گی کیونکہ صاف پڑھ کے گزر جانا، اس پہ بالکل بھی کھینچنا نہیں ہے، انہارو، ٹھیک ہے۔ پھر دیکھیں من حیث، اب میں یہاں ایسے پڑھوں من حیث، ذرا بھی کھینچوں گی تو یہ رانگ ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ یہاں پر ہا آیا کیونکہ یہ ہا دیکھیں ہا اظہار حلقی میں سے ہے، ہاں، تو نون ساکن کے بعد ہا آیا ہے تو یہاں پر کیا ہوگا؟ اظہار ہوگا، من حیث، من حیث، ٹھیک ہے۔ ابھی ہم یہاں پر دیکھ رہے ہیں، دیکھیے یہ ایک حروف میں بھی آیا، ایک لفظ میں، سوری ایک ورڈ میں، ینحتون، اب میں یہاں ایسے کروں نا، تھوڑا بھی کھینچوں، نون کے گناہ کو نکالوں یعنی نون کے ساؤنڈ کو کروں تو بالکل رانگ ہو جائے گا۔ اظہار حلقی میں کیا ہوتا ہے؟ اظہار ہوتا ہے، بالکل گزر جانا ہے، بالکل ٹھہرنا نہیں ہے، بالکل کھینچنا نہیں ہے، ینحتون، ینحتون، ہاں ٹھیک ہے۔ پھر اب دیکھیں خا، من خیر، من خیر، من خلق، خا، من خلق، عین آیا، عین بھی حروف حلقی میں سے ہے، ٹھیک ہے، انعمت، انعمت، نون ساکن، غین، من غیر، من غیر۔ اچھا اب تنوین والے دیکھتے ہیں ایگزامپل، تنوین ہمیشہ اینڈ میں ہوتا ہے، یہ بات تو آپ کو پتہ ہے، ٹھیک ہے، بلدن آمینہ، ابھی رکیں گے تو آمینہ ہو جائے گا نا، اس لیے ہم ابھی کہاں دیکھ رہے ہیں؟ یہاں دیکھ رہے ہیں، یہاں کیا قانون بن رہا ہے؟ یہاں اظہار ہو رہا ہے، بلدن آمینہ، اب میں بلدن آمینہ یا ایسے پڑھوں نا تو یہ رانگ ہو جائے گا، یہاں تو ہم وقفہ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، آمینہ، بلدن آمینہ، بلدن آمینہ، ٹھیک ہے، قوم ہاد، قوم، پورا اظہار کریں گے یہ دو کسرہ کو، قوم ہاد، کتاب حفیظ، کتاب، بن پورا دو تنوین دمہ کو پورا پڑھیں گے، کتاب حفیظ، کیونکہ آگے جو اور رولز ہے، 3 اور رول باقی ہے، اس میں اظہار نہیں ہونا دیں، وہاں گناہ کتنا کرنا ہے وہ سب آپ کو بعد میں بتائیں گے، اس لیے یہاں پہلے اس رول میں تو کیا کرنا ہے؟ اظہار کرنا ہے، کلیئر پڑھنا ہے، تو یہ ایک کلمے میں بھی ہوتا ہے اور یہ 2 کلمے میں بھی ہوتا ہے، تو انشاءاللہ دونوں طرح سے آتا ہے، ٹھیک ہے، تو 2 کلموں کے بیچ، 2 ورڈ کے بیچ میں بھی اظہار ہو سکتا ہے، ایک کلمے کے اندر بھی اظہار ہو سکتا ہے نا، اظہار آتا ہے، تو بس آپ انشاءاللہ آپ کو ریویژن میں بھی اگر ہوگا تو سمجھ میں آ جائے گا انشاءاللہ، ٹھیک ہے، تو یہ بہت امپورٹنٹ ہے، اب اس کے آپ کو پورے نوٹس پورے پریپیئر کریں، کیونکہ مجھے لگتا ہے پورا قرآن ہی اس سے پڑا ہوا ہے، مطلب انہیں اس کام پورے قرآن میں بہت آتے ہیں، ٹھیک ہے، چلے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید ہے آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا، انشاءاللہ نہیں تو ریویژن میں ہو جائے گا۔